मैं चटपटन से यूसुफ शबीर जी जी। आप क्या कहना चाहेंगे कल जो आपके सदर साहब का इंतकाल हो चुका है? ये हमारे इज ए ओनर इन द फाउंडर, और जो है दूसरा कौन पैदा नहीं होता इनकी ऐसी हेल्प करी हमें भूल नहीं सकते। और खाना इतना ज़बरदस्त खाना पकता था हमारे वास्ते, दूसरे हमारा खुद के घर में नहीं बनता। उनकी वजह से आप खुद चक्कर को हम ना खिलाते थे। अच्छा, बहुत अच्छे साहब, हमें ढूंढना फिर ऐसा आदमी ना एक सर थे, कैसे थे आपके? अरे जबरदस्त मिलन सर, सगे भाई के जैसे, अपने भाई, अपने खुद सगे भाई नहीं पूछते, ऐसा पूछते। आपका हाल दरियाफ्त करते थे? हाँ ना सर। हाँ। कब से हैं आप यहाँ पे? मैं यहाँ को 2 महीने। 2 महीने जी। तो 2 महीने से आपने देखा है उनकी शख्सियत जी, उनके किरदार को जाना है? हाँ ना। तो इज वन ऑफ द मैन इन कंट्री इन द ओल्ड एज होम। तो आपकी दिल्ली तसरत क्या है? अल्लाह से क्या दुआ कर रहे हैं आप? अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, आमीन, और मगफिरत दे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। हालांकि जनाब मकसूदुल हुसैन साहब रिजवी जो काफ़ी मुतहर्रिक और फ़ाल शख्सियत का नाम था, और आज कल इत्तेफाक से मेरी 4:30 बजे मेरी गुफ्तगू हुई और 5 मिनट तक मेरी गुफ्तगू चलती रही। वो अपनी तबीयत के बारे में और दीगर मसरूफियात के बारे में वो इजहार किया और मेरी भी खैरियत पूछी, क्योंकि हमारे यहाँ प्रोग्राम 1 तारीख को है अज़मत कुरान, तो उस सिलसिले में मैंने दावत की। तो बात हुई, कभी उनके बातों से ये नहीं लगा कि ऐसा कुछ हो जाएगा, लेकिन जब मैं ऑफिस में बैठा रहा और काफ़ी लोग वहाँ पर मौजूद थे, अलहाज जमील अशरफी साहब और जावेद अशरफी साहब, सोहेल बेग वगैरह, उन्हीं के दरमियान में ये खबर मिली कि अलहाज जो है वो मकसूदुल हुसैन साहब रिजवी का इंतकाल हो गया। तो ये शॉकिंग न्यूज़ थी, बहुत ही मतलब एक सानिहा जो इर्तिहाल हुआ है वो बहुत ही अफसोसनाक हुआ है, क्योंकि पहले से कुछ ऐसी सूरत हाल नहीं नज़र आ रही थी। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला उनकी मग़फ़िरत और बख्शिश फरमाए, क्योंकि वो बहुत मुतहर्रिक फ़ाल थे। उन्होंने अपनी नहज पर और तर्ज पर बड़े काम किए, जैसे मक्का मस्जिद की सदर की हैसियत से उन्होंने ज़िम्मेदारी निभाई, और गरीबों के लिए जो उन्होंने पनाहगाह बनाया था, वो उसमें गरीबों के लिए दवा और दीगर किस्म के इलाज मुआलजे, उनकी परवरिश, उनकी तीमारदारी का अहतमाम करते रहे। ये बड़ा काम था कि गरीबों को खुशी फराहम करना। उसके साथ साथ में उन्होंने जो स्कूल खोला, उस सिलसिले में बहुत, उसके अलावा समाजी और सोशली तौर पर बहुत अच्छा काम किया उनके। इसी वजह से आज इतना मजमा आपको नज़र आ रहा है। हम सब मिल करके दुआ करते हैं कि मालिक व मौला नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल से मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए, उनकी बख्शिश अता फरमाए, उनको नजात अता फरमाए और उनको मकाम लीन में जगह अता फरमाए, और उनके पसमंदगान को सब्र जमील अता फरमाए। हम इन्हीं दुआओं के साथ मामला करते हैं और हमेशा उनको दुआओं में याद रखेंगे, और इसलिए कि वो याद करने वाली चीज़ है, क्योंकि भूलने वाली चीज़ नहीं। जिनके काम वो करके जाते हैं, हमेशा उनके काम के एतबार से उनका नाम जिंदा रहता है, इसलिए वो हमेशा लोगों में जिंदा रहेंगे और हम सब उनके लिए दुआए मग़फ़िरत करते रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे जनाब अलहाज मकसूद हुसैन साहब के इंतकाल पर मलाल के ख़बर सुनकर अचानक हमें कल बहुत दुख हुआ, दर्द हुआ। बहरहाल कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। बहरहाल और अल्लाह के फजल व करम से
جمعہ ہفتہ اتوار 3 دن جو ہے لگاتار ان سے ملاقات ہوتی رہی، حالانکہ اپنی طبیعت کی ناسازی کے باوجود وہ ان مصروفیت میں ہمیشہ شامل رہے، اور ہفتے کے دن جو ہے شیخ پبلک اسکول میں اچانک میلاد کا جلسہ رکھ دیے تھے بچوں کے تعلق سے، وہاں پر حاضر رہے، وہاں پر مجھے بھی حاضر ہونے کی دعوت ہے، میں بھی حاضر ہوا، باوجود تکلیف کے جو ہے وہ اس میں شریک رہے۔ اور دوسرے دن جو ہے اتوار کو 26 جنوری تھی، اولڈ ایج ہوم میں جو ہے وہاں پر ہمارے ہندوستان کا یوم جمہوریہ منعقد تھا، وہاں پر جھنڈا لہرانا تھا، تو وہاں پر بھی شریک رہے اور مجھے بھی شریک ہونے کی دعوت دی ہے۔ پھر میں بھی وہاں بھی شریک رہا، تکلیف ہونے کے باوجود بھی جو ہے وہ دوسرے کو محسوس کرنے رہے تھے، خود محسوس کر رہے تھے، مگر برداشت کرتے ہوئے ان تمام جگہوں میں مصروف رہے اور باقاعدہ اچھے طریقے سے مصروف رہے۔ اور دوسرے دن شام کو ہم ان سے ملاقات نہیں ہو سکی، پھر منگل کے دن معلوم ہوا کہ اچانک ان کا انتقال ہو چکا ہے۔ میں ان سے ملاقات کرنے کی فون کے ذریعے کوشش کر ہی رہا تھا، مصروفیت کی وجہ سے کچھ تاخیر ہو رہی تھی، آپ نے کہ بعد میں کریں گے، تو فوراً اس کی اطلاع ملی اچانک کہ آپ کی طبیعت بہت ہی ناساز ہو گئی ہے، بالکل آخری وقت معلوم ہو رہا ہے اور کچھ بول نہیں سکتے۔ تھوڑی دیر کے بعد معلوم ہوا کہ آپ انتقال فرما چکے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، کرو جنت سے فرمائے، ان کے تمام جو خدمات ہیں ملت کے لیے، قوم کے لیے، وہ سب کو قبول فرما کر ان کو اس کا بھرپور صلہ عطا فرمائے اور جنت الفردوس مالا مقام عطا فرمائے، ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اللہ وبرکاتہ۔ یہ خبر بڑی افسوس کے ساتھ دی جا رہی ہے کہ ہمارے شہر میسور کی ایک مایہ ناز ہستی، اہل سنت و جماعت کا درد رکھنے والی جناب الحاج شیخ مقصود الحسین رضوی لیاقتی، ان کا کل رات انتقال ہو گیا ہارٹ اٹیک کی وجہ سے۔ اور جمعہ کے دن 5 دن پہلے میں اور سرقاضی صاحب عیادت کے لیے گھر پہ بھی گئے تھے، تو بڑی دیر تک، کافی دیر تک بات کرتے رہے، سنیت کی فکر کرتے رہے، اہل سنت کی کا بڑا درد رکھتے تھے۔ ہم تو ان سے بہت دیر تک مشورہ کرتے، رات کے 12:30 تک بیٹھے رہے۔ اور سرکار صوفی ملت لیاقت رضا نوری صاحب کے چہیتے مرید بھی تھے، مسلک اعلیٰ حضرت سے بڑی ان کی لگاؤ تھی، اس کی ترویج و اشاعت کے لیے بڑا فکر مند تھے۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ آج یہاں مسجد اقصیٰ میں نماز ظہر کے بعد نماز جنازہ ادا کی گئی ہے اور بہت سارے علماء اہل سنت ان کے جنازے میں آئے، اور بھدراوتی سے، اولے نصیب پور سے، جگہ جگہ سے بھی بہت سارے سنی احباب ان کے جنازے میں آئے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ یہ رجب کے مہینے کے صدقے میں، سرکار کی معراج کے صدقے میں جناب مقصود الحسین صاحب رضوی لیاقتی کی مغفرت فرمائے، گھر والوں کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نہایت ہی افسوس اور اس کے ساتھ یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ ہمارے مکہ مسجد کے صدر عالی جناب شیخ مقصود صاحب رضوی، جن کا کل انتقال ہوا، نہایت ہی بہترین شخصیت ہیں اور آپ کا کردار جو ہے دینی ملی خدمات میں بہت ہی عمدہ رہا، اور مسجد کی خدمت بھی کئی سال سے وہ کرتے آئے۔ اس سے قبل بھی بہت سے لوگوں کے کووڈ کے وقت بھی انہوں نے بہت سے غریبوں کی مدد بھی کی ہے، اور اس سے قبل، اس سے بھی بہت سے پہلے جب مسلمانوں کے کچھ معاملات ہیں اس میں ہر چیز میں یہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے رہے، اور جہاں تک مسجد کا معاملہ رہا اس میں بھی بہت ہی اپنے الگ انداز سے رہے، اور لوگوں سے بات چیت کا تعلق بھی بہت محبت سے تھا۔ اور شب معراج کے رات باقاعدہ مسجد میں وہ میرا بیان سنتے ہوئے مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، پورا بیان ختم ہونے کے تک بھی وہ بیٹھے ہوئے تھے۔ کل بھی بات ہوئی، لیکن بس وقت جو ہے آیا، ہر ایک کو موت کا مزہ چکھنا ہے، تو وہ بس دار فانی سے کوچ کر گئے۔ بس ہم تمام کی یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی خدمتوں کو قبول فرمائے اور ان کے صغائر کبائر گناہوں کو معاف فرمائے، اور جو خدمت انہوں نے مسجد میں بھی کی ہے اللہ تعالیٰ انہیں ان کا بھرپور صلہ عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کل رات کو شہر میسور میں یہ خبر آگ کی طرح پھیلی ہوئی تھی، جناب شیخ مقصود الحسن رضوی صاحب کا انتقال ہو گیا 7:30 بجے۔
ये कैसा महसूस हो रहा था, क्योंकि हमारी जवानी में हम जो स्टार्ट हुए तब भी ये और हम और एक हमारे मरहूम मोहम्मद अहमद, तीनों हमें एक प्लेटफार्म को रहकर काम किए थे। वो हर सुन्नियत का काम के लिए आगे बढ़ को आते थे। एक अच्छी शख्सियत थी। उसके बाद उनको जॉब मिल गया, वो जिद्दा चले गए। जिद्दा जाकर जिद्दा में भी जहाँ भी हमारे लियाकत रज़ा साहब रज़वी साहब के मुरीद हुए, यहाँ से मैसूर से ही मुरीद, जामा मस्जिद में जब थे तो मुरीद हुए। उसके बाद जिद्दा चले गए। जिद्दा में भी जो भी मैसूर वाला जाता तो उनको मक्के मुअज़्ज़मा से बुला लेकर अपने घर में रख कर उनकी खिदमत कर सकते। हमें भी 3 दिन उनके घर में रख के खिदमत हमारी भी की उन्होंने। एक अच्छा इंसान, दिल का साफ इंसान था वो। पहले भी उनको अटैक हुआ था, उसके बाद में वो इंडिया को आने का एक ये बना लेते हैं, मनसूब बनाकर आकर यहाँ पे उनकी जगह में कॉम्प्लेक्स बना के कच्चे थे। उसके साथ अब नया एक और ओल्ड एज में सदर भी बने हुए थे, उनका ही पूरा काम था। मक्का मस्जिद के सदर उनके वालिद के ज़माने से, वालिद भी नेक आदमी थे, अच्छे आदमी थे। उनकी दी हुई जगह पर मक्का मस्जिद बनी, वहाँ पर भी सदर के अंजाम दे लगा था। अब तक भी उन्हीं की तरफ से वो मक्का मस्जिद चल रही है। सुन्नियत का दर रख लगे थे वो ज़माने से। सुन्नियत का बचपन से ही था, उनके वालिद के जैसा उनका सिलसिला वारसा आया था। बीच में आकर नहीं थे, उनके वालिद में ऐसे थे। उनके वालिद के बाद बच्चा भी उनकी खदमत शर्म जगह। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत अता फरमाए, आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डॉक्टर मक़सूद साहब को अल्हम्दुलिल्लाह मैं तकरीबन 45 साल से जानता हूँ। जब मैं छोटा था उस वक्त ये मुझे ले करके औलैन सिपुर की सरज़मीन पर नाते वगैरह पढ़ने के लिए मुझे ले जाया करते थे। अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन ये अली जनाब इनायत रज़वी साहब और ये दोनों मुझे जो है साथ में ले करके हर जगह मसाजिदों में, मदारिसों में नात पढ़ने के लिए ले जाते थे। बड़ा ही शुरू ही से इनके अंदर एक शौक़ था और ये बच्चों की हौसला अफजाई शुरू ही से करते हुए आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज भी मदारिसों में और मसाजिदों में और दीगर जलसों में ये हमेशा हिस्सा लिया करते थे। बस हमारी सबकी यही दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला इन्हें बेपनाह मग़फ़िरत फरमाकर जन्नतुल फ़िरदौस में आला से आला मक़ाम। अस्सलामु अलैकुम। ब्रदर इस्लाम, मैसूर शहर के अंदर हमारे एक शेर के जैसे एक सोशल वर्क जो हमारी खिदमत में लगे हुए थे, आज कल उन्हें रात 8 बजे इंतकाल हुआ सुनकर हम सब साथी बहुत अफसोस किए, क्योंकि हमारे वालिद के जैसा थे, बच्चों की तरह देखते थे। उनके लिए दुआ क्या करना हमारी तो समझ में नहीं आ रहा। खिदमत से तो खुदा मिल जाता उन्हें, फिर भी दुआ करते हैं आप लोग भी दुआ कीजिए, इंशाअल्लाह उन्हें जन्नत से माल और माल फरमाए, खबरें अजाब से बचाए, माल और माल से माल, जन्नत में आला से आला मकाम फरमाए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों से आब कौसर नसीब फरमाए। बस इंशाअल्लाह आप लोग भी दुआ कीजिए। अस्सलामु अलैकुम। हमारे सदर साहब बहुत अच्छे आदमी थे। 26 तारीख को आके 26 जनवरी को आको फ्लैग सब चढ़ाए, सब करे, बहुत अच्छे। अब तक इंतज़ाम बहुत अच्छा से है यहाँ का। ये उनका जाने का बहुत बड़ा सदमा है। ये सब ये ओल्ड एज होम एक तरह से यतीम सा हो गया है इनके जाने से। ऐसा शख्स दोबारा शायद ही जन्म लेगा। ये उनके खिदमत बहुत ज़्यादा हैं। उनके खिदमत को अल्लाह उनको जज़ाए खैर अता फरमाए, उनको करवट करवट जन्नत अता फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में उनको जगह अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। बोलो, मैं यहाँ को 5 साल हुआ। बहुत अच्छे आदमी है, बहुत अच्छा हमने देखभाल कर। बोलो बोलो बोलो। बहुत अच्छे आदमी बा, मैं दिल दुखाई नहीं, एक रोज भी हमने दिल से अच्छा बगले को अच्छा देखते थे। हमने उनको नेक जन्नत नसीब करना, उनको जन्नत में रखना। उनको बहुत अच्छा आदमी है, बहुत अच्छे। हमना बहुत खराब दिशा अब उन्होंने कर ऐसा हो गए से। Today we have lost the founder of old age home, the person who had gotten vision to the community, vision to all the poor, downtrodden, underprivileged people, the person who is the founder as well as the brain behind starting the old age home. We have lost such a great
personality that we can't replace anybody with him. We feel how to manage now the old age home without that person. He is not only having an idea, but he himself, he used to involve in all the work. He used to, even when the time had come, he used to clean the old age home, he used to sweep it, he used to stand with everyone, and he has we all were with him from the day one. The person, when he wrote first message that he wanted to start an old age home, we are the people who said, yes, you start, alhamdulillah, we are going to be with you. And alhamdulillah, till today we were with him, and inshallah we'll try to continue his vision, and let Allah give us strength to do the things what he had thought to do. Hope we may do, but Allah has to guide us to follow the right path to do everything. I really feel that without him, it's how to manage it been a bit difficult now. He is one of the strongest pillar of our old age home. He was the person who made all the people to come together, and it was started almost 6 years back in 2019. We have started it, and it is running so good. He had got one dream that he wanted to purchase a land, build a home for the destitutes, the home for the homeless people, and he has went with his dream, leaving the dream here to us to fulfill. Hope the same support will come from all the members, the donors, and they will be with us to fulfill his dream. Inshallah, we'll be there here to fulfill his dream, and I pray for him, for his maghfirat. May Allah grant him highest place in Jannatul Firdaus, and اللہ ان کی ہر گناہ کو معاف کرے, ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام حاصل ہو. اللہ ان کے خبر میں روشنی دے, ان کو منکر نکیر کے سوالوں میں آسانی دے. اللہ ان کی ہر مشکل, ان کے خبر کے ہر مشکل کو آسان خبر کے آپ سے ان کو سب مغفرت کرے. آمین ثم آمین. Myself, Dr. Bushra, I am a founder member of this Mysore Old Age Home. We were with Mr. Sheikh Maqsood Hussain from last 6 years. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہایت ہی صدمے کے ساتھ یہ خبر دینا پڑ رہا ہے مجھے. میری زبان بھی سہارا نہیں دے رہی کہ میں صدر صاحب شیخ محمود صاحب کے تعلق سے کیا کہوں. میں تو بس اتنا کہوں گی کہ ملت اسلامیہ کا ایک مفکر ملت کا چراغ گل ہو گیا. ایک ایسے بہترین انسان تھے شیخ محمود صاحب کہ میں تو ان کی مثال کسی سے اور سے نہیں جوڑ سکتی. میں ایون میسور کے اندر بتا رہی ہوں کہ صرف یہ مسلمانوں کے ہمدرد نہیں تھے, بلکہ یہ تو محتاجوں اور پسماندہ لوگوں کے لیے ابر سایہ تھے. اللہ تعالیٰ ان کے بھرپور مغفرت فرمائے اور ذرے ذرے کا بڑا چڑھا کہ اس کے شائع نشان سے نعمت نوازی قبر میں, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوسی اور جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے. یہ ایسے محسن انسانیت کے مثال, زندہ مثال ہیں جو ہمارے درمیان تھے, لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے ہاں بلا لیا. میں یہ اتنا کہوں گی کہ یہ جو بڑا ستون تھا اولڈ ایج ہوم کا, وہ ستون گر گیا. اب یہ ستون کی جگہ کوئی اور جگہ نہیں لے سکتا. ایسا ایک فرد ہم نے کھو دیے ہیں, خاص کر اولڈ ایج ہوم کے تعلق سے. جتنے تجربے کار تھے, جتنے ہمدرد تھے, جتنے انمیٹ کے لیے فکر مند تھے, اور کوئی نہیں ہے اس کے صدر صاحب کے برابر. اللہ تعالیٰ ان کی بھرپور مغفرت کرے اور ذرے ذرے کا انہیں اجر عظیم اجر کثیر عطا کریں اور ان سے راضی ہو جائے. اللہ تعالیٰ سے میں یہی بات کرتی ہوں, اللہ ایسے ہی ایک شخص اور تو زندہ بنا, ہاں نیب البدل تعلق سے بنا. جزاک اللہ خیر. صدر صاحب کا انتقال ہو گیا, بہت افسوس کی بات ہے. ہمارے لیے بہت کچھ کرے انہوں, ہمیں دل و دل سے ان کو چاہتے تھے, ہمیں ضرور دعا میں یاد رکھتی ان کو. بہت اچھے آدمی, بہت نیک آدمی. ان کی وجہ سے ہمیں یہاں آکو تھے, یہاں کو آکو ہی انہوں سمنا جمالے سے
कब से ही आप यहाँ? मैं 1.5 साल हो गए आँखें। तो जिस दौर में अपने माँ बाप को बच्चे नहीं देख रहे हैं, हाँ। ऐसे वक्त में आपको हाँ, हमने बहुत मदद करे ये इदारे में। शेख मखसूद साहब ने जो किया। हाँ, शेख मखसूद साहब ये इदारे में हमने बहुत मदद करी, जी। बहुत मदद करी। हमने कोई नहीं है, मेरी भी तबीयत अच्छी नहीं। अब कैसा लग रहा है कल इनका इंतकाल की खबर सुनने के बाद? कैसा बहुत हमने बहुत ही तकलीफ हो रही है, हमने बहुत अफसोस हो रहा है। आपके घर के कोई फर्द गए ऐसा लग रहा है? हाँ, उससे बढ़कर है, क्या बोलो, बहुत ही तकलीफ हो रही है। हमने रहते तो बहुत अच्छा आपको कैसे देखते थे उन्होंने? बहुत अच्छा बहुत अच्छा देखते थे। हमने बहुत ख्याल रखते थे, कभी आए तो मिल के जाते थे, हमारी खैरियत दरियाफ्त करते थे। बहुत अच्छा हमारे से पेश आते थे। क्या दुआ करते हैं आप? हमें जरूर दुआ करते हैं, उनको जन्नत फिरदौस में अल्लाह ताला जन्नत नसीब करें दे। उनको करवट अब 40 कदम बढ़ते ही उनको मुनकिर नकीरा को जो सवाल करती है उनको अल्लाह ताला नेक ख्याल देखो, नेक अमाल के साथ उनको जवाब सवाल करें।